बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ट्रस्ट मार्क डिजिटल के प्लेटफॉर्म से रमीज़ शौकत आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, नोवा सिटी पेशावर जो है वो इस वक्त पूरे खित्ते में एक बहुत ही ज़बरदस्त इमर्जिंग प्रोजेक्ट है और दिन ब दिन जो है ये मकबूलियत की बुलंदियों को छू रहा है। अगर नोवा सिटी पेशावर की लोकेशन के हवाले से बात की जाए तो नोवा सिटी पेशावर जो है वो इंतहाई अहम लोकेशन पर वाक़ है। यहाँ से आप तमाम जो खैबर पख्तूनख्वा के जो ऐसे इंतहाई अहम अज़ला हैं जो कि पेशावर के नज़दीक तरीन लगते हैं, जो अतराफ़ी अज़ला हैं, उन पर उनके मेन जंक्शन पर वाक़ है। यानी ऐसी तमाम शाहराएँ जो इन तमाम शहरों को आपस में मिलाती हैं, उनके जंक्शन पर वाक़ है, जहाँ से आप तमाम अज़ला को बआसानी एक्सेस कर सकते हैं। अगर लोकेशन के हवाले से मैं मज़ीद बताऊं तो चूँकि इस हवाले से बहुत ज़्यादा लोगों को कन्फ्यूजन का सामना था, तो हम आज कोशिश करेंगे कि हम आपको गूगल मैप्स के ज़रिए और अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ज़रिए मैं आपको इसकी लोकेशन जो है वो समझाने की कोशिश करूँगा। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें। तो आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर, जहाँ से मैं आपको ये तमाम चीज़ें वाज़ेह करता हूँ। जी, तो जैसे कि हम बात कर रहे थे नोवा सिटी पेशावर की लोकेशन के हवाले से, तो जब आप इस्लामाबाद पेशावर M1 जो मोटरवे है उस पर अपना सफ़र जारी रखते हुए आप पेशावर की तरफ जाते हैं इस्लामाबाद से, तो पेशावर से एक इंटरचेंज, जो पहला इंटरचेंज आता है वो निसत्ता इंटरचेंज है। यानी निसत्ता इंटरचेंज के बाद नेक्स्ट इंटरचेंज पेशावर है। पेशावर पहुँचने से पहले ही आपको जो है वो यहाँ पर M1 मोटरवे पे निसत्ता इंटरचेंज देखने को मिलता है। अब अगर आप निसत्ता इंटरचेंज से चारसदा की तरफ मूव करते हैं, यानी जो ही आप निसत्ता इंटरचेंज से इस लोकेशन से, ये निसत्ता इंटरचेंज आप देख रहे हैं, आप इस लोकेशन से नीचे उतरते हैं तो आप देखते हैं कि आपको जो है वो बिल्कुल इंटरचेंज उतरते साथ ही तकरीबन 200-300 मीटर की मुसाफत पर यहाँ पर नोवा सिटी पेशावर का गेट नज़र आ जाता है। इस वक्त आप अगर अपनी स्क्रीन पर देख सकें तो ये जो जहाँ पर कर्सर मूव कर रहा है, ये नोवा सिटी पेशावर का फ़ेज़ 1 जो है उसका मरकज़ी गेट है। यानी ये इसका मेन गेट है जहाँ से आप इस साइड में एंटर हो सकते हैं। अगर साइड के हवाले से बात की जाए तो जैसे कि आप इस वक्त देख रहे हैं कि साइड जो है वो, चूँकि इसमें पहले एक सोसाइटी पहले बनाई गई थी KPK एनक्लेव के नाम से, तो उस सोसाइटी को मर्ज किया गया है नोवा सिटी पेशावर में। तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो है वो रोड कटिंग का काम, प्लॉट्स की कटिंग का काम ऑलरेडी हुआ है और अर्थ वर्क तकरीबन कंप्लीट है। अगर हम दोबारा लोकेशन की बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो है वो M1 मोटरवे पर इंटरचेंज है। इंतहाई ईजी एक्सेस है इसकी कि वो तमाम लोग जो पेशावर से इस्लामाबाद की तरफ सफ़र करें उनके भी बिल्कुल जो है वो आप कह सकते हैं कि उनके सफ़र का आगाज़ करते साथ ही ये निसत्ता इंटरचेंज आ जाता है, और जो लोग इस्लामाबाद से पेशावर की सफ़र कर रहे हैं उनके लिए भी ये इंतहाई आसान एक्सेस बनती है। इसके अलावा अगर हम इसकी मज़ीद एक्सेसिबिलिटी के हवाले से देखें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपको ये निसत्ता इंटरचेंज जो है ये नज़र आ रहा है, और ये निसत्ता इंटरचेंज का जो इलाका है ये कनेक्ट करता है M1 मोटरवे को चारसदा से। इसके अलावा जो तराफ़ी अज़ला हैं उनकी तरफ भी काफ़ी ईजी एक्सेस इसकी बनती है। मिसाल के तौर पर अगर आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख सकें तो यहाँ पर जो है ये नौशहरा आपके सामने देखने में आ रहा है। इसी तरह M1 मोटरवे से कनेक्टिंग जो है वो मर्दान आपको नज़र आ रहा है। तो ये जो हैं ये तमाम ये बहुत ही अहम शहर हैं KPK के, और यहाँ पर जो है वो जो आबादी है, जो लोग हैं यहाँ पर बिल्कुल इसके मुज़ाफ़ात में लोग काफ़ी ज़्यादा आबाद हैं, और इस इलाके के लोगों की जो बाइंग कैपेसिटी है, जो लोगों की जो है वो इसके अलावा लाइफ स्टाइल है वो काफ़ी अच्छा है। और ख़ुसूसन जो अगर चारसदा की बात की जाए तो यहाँ के लोग ज़्यादातर जो है वो बैरून मुल्क मुकीम हैं, और जो है वो काफ़ी स्टेबल लोग जो है वो यहाँ पर रहते हैं। इसके अलावा ये रशाकई इंटरचेंज के साथ आप देख सकते हैं कि यहाँ से आप रिसालपुर की तरफ एक्सेस कर सकते हैं, और रिसालपुर के अलावा जो है वो बाकी जितने भी ये करीबी अज़ला हैं उन तक भी इजीली एक्सेसिबिलिटी है यहाँ से, कि ये मर्दान है, नौशहरा है, अटक है, पेशावर है, इसके अलावा सवात है और आगे मालाकांड की तरफ भी। तो M1 मोटरवे जो बनाई गई थी वो बुनियादी तौर पर इन तमाम शहरों को आपस में कनेक्ट करने के लिए बनाई गई थी। और नोवा सिटी पेशावर की अगर लोकेशन की बात की जाए तो नोवा सिटी पेशावर से तमाम ऐसे लोग जो ये तराफ़ी अज़ला से ताल्लुक़ रखते हैं, अगर वो एक अच्छी लिविंग को एंजॉय करना चाहें तो वो नोवा सिटी पेशावर का रुख कर सकते हैं। इसके अलावा आप ये देख रहे हैं कि यहाँ से आपकी जो मुकामी रोड्स हैं वो भी काफ़ी अच्छी यहाँ से इसका नेटवर्क है, और ये रोड नेटवर्क जो है वो आपको ईज़िली एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड करता है, आपको आसान तरीन रसाई फराहम करता है नोवा सिटी पेशावर तक। तो उम्मीद कर रहे हैं कि आपके जो ये लोकेशन के हवाले से कंसर्न थे वो दूर हो चुके होंगे। मज़ीद अगर लोकेशन को एक्सप्लेन करूं तो आप अपनी जो है वो स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इस वक्त अगर हम बात करें गूगल मैप्स की, तो अगर गूगल मैप्स में आप देखें तो यहाँ पर तकरीबन जो है ये नोवा सिटी पेशावर की लोकेशन बनती है। ये जो फ़ेज़ 1 है इसका यहाँ पे बनता है, और ये निसत्ता इंटरचेंज है। यहाँ से आप M1 मोटरवे से अगर सफ़र कर रहे हैं तो अगर आप जो है वो अतराफ़ी अज़ला यानी चारसदा है, इसके अलावा जो जितने बाकी अतराफ़ी अज़ला हैं उन
ان تک بھی آپ آسان ترین رسائی حاصل کر سکتے ہیں. جو پشاور کی بات کی جائے تو پشاور تک بھی آپ ایزیلی اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں براستہ M1 موٹر وے اور رنگ روڈ اور باقی جو مقامی روڈز ہیں ان کے ذریعے بھی آپ اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. یہاں پر ایک سوال اکثر لوگ ہم سے کرتے ہیں، چونکہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت اپنی اسکرین پر کہ یہ پشاور ہے اور یہاں سے یہ آپ کی ٹریولنگ بنتی ہے جس سے آپ نسطا انٹرچینج تک ایزیلی پہنچ سکتے ہیں. اب اگر بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ اس کو نووا سٹی پشاور کہتے ہیں، حالانکہ یہ پشاور کے مضافات میں واقع ہے، بالکل ایگزیکٹ پشاور میں واقع نہیں ہے. بالکل آپ کی بات جائز ہے، کیونکہ پہلے ہم انیشلی جب اس کو ہم قرار دے رہے تھے اس کا نام، تو ہم اس وقت اس کو نووا سٹی پشاور کہہ رہے تھے، لیکن اس وقت ہم اس کو نووا سٹی فیز 1 پشاور ڈویژن کہہ رہے ہیں. یعنی یہ پشاور ڈویژن کا علاقہ ہے اور پشاور ڈویژن میں یہ نووا سٹی پشاور کی جو ہے وہ لوکیشن بنتی ہے. تو یہاں سے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پشاور اتنا گنجان آباد شہر ہے کہ اس میں کوئی بھی ایک بڑا پروجیکٹ جو ہے اس کا آنا وہ مشکل ہوتا ہے. تو اس وجہ سے جو نووا سٹی کی انتظامیہ ہے انہوں نے اس لوکیشن کا انتخاب کیا تاکہ نہ صرف آپ کو جو ہے وہ ایزیلی ایکسیسیبلٹی جو ہے وہ فراہم کی جا سکے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کو ایک ایسی پرائم لوکیشن پر پروجیکٹ ڈیلیور کیا جائے جہاں پر آپ اپنا بہترین لائف سٹائل انجوائے کر سکیں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کوئی ایسی لوکیشن نہیں ہے جو بہت دور دراز ہو. یہاں پہ اگر فیز 1 اس کی لوکیشن جو ہے وہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، تو اس کے بالکل ساتھ جو ہے یہ DHQ ہاسپٹل روڈ کے ذریعے جو ہے وہ آپ یہ چارسدہ شہر ہے جہاں پر آپ ایزیلی ایکسیس کر سکتے ہیں. اچھے سکولز، اچھی یونیورسٹیز اور اس کے علاوہ اچھے ہاسپٹلز جو ہے یہاں پر موجود ہیں. اس کے علاوہ نووا سٹی پشاور میں بھی آپ کو بہت اچھے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس اور اس کے علاوہ تمام وہ سہولیات ملیں گی جو انشاءاللہ آپ مستقبل میں ان کو انجوائے کر سکتے ہیں. یہ پروجیکٹ ان تمام لوگوں کے لیے بہترین ہے جو اس کو اپنی لیونگ کے لیے یہاں پر اپنی بکنگ کروا رہے ہیں یا کہ وہ اپنی انویسٹمنٹس کے لیے کروا رہے ہیں. تو یقینی طور پر یہ جگہ ایسی ہے کہ جو اوور ٹائم بہت زیادہ ڈیولپ ہو چکی ہے اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ جگہ جو ہے وہ ایک بہت ہی ہاٹیسٹ لوکیشن بن جائے گی. اور اگر آپ یہاں سے اسلام آباد کی طرف سفر کرنا چاہیں اور اسلام آباد کی طرف جانا چاہیں اور آپ یہ چاہیں کہ آپ جو ہے وہ اسلام آباد سے اس کو ایکسیس کریں، تو اس حوالے سے بھی اگر میں آپ کو بتاؤں تو آپ براستہ M1 موٹر وے، یعنی یہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ یہاں سے یہ نووا سٹی پشاور کی لوکیشن ہے، یہاں سے براستہ M1 موٹر وے آپ یہ مختلف شہروں کو کراس کرتے ہوئے یہاں پہ اسلام آباد کی طرف سفر کر سکتے ہیں. تو اس کو GT روڈ کی ایکسیس بھی لگ سکتی ہے اور اس کے علاوہ اس کو جو ہے وہ M1 موٹر وے کی ایکسیس بھی لگتی ہے، جو کہ اس کی ایکسیسیبلٹی کو مزید آسان بنا دیتا ہے. جی تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے جانا کہ نووا سٹی پشاور جو ہے الحمدللہ ایک بہت بہترین لوکیشن پر واقع ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ ہو، کوئی بھی کمرشل پروجیکٹ ہو، ریل اسٹیٹ کا پراپرٹی کا کوئی بھی پروجیکٹ ہو، تو اس میں آپ جو چیز انتہائی جس کو فوقیت دیتے ہیں، جو انتہائی اہم ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے اس پروجیکٹ کی لوکیشن. اگر ایک پروجیکٹ جو ہے وہ بلینز آف روپیز کا پروجیکٹ ہے لیکن اس کی لوکیشن اچھی نہیں ہے، یا آپ جو ہے وہ نیو یارک کو اٹھا کے ایک جگہ پہ لے آئیں اور پورے کا پورا ایک زبردست پروجیکٹ بنا دیں لیکن اس کی لوکیشن اچھی نہ ہو، اس کے جو ایکسیس پوائنٹس ہیں یعنی جو اس کو راستے لگ رہے ہیں وہ اچھے نہ ہوں، تو اس پروجیکٹ کی جو ہے وہ کامیابی ہمیشہ رسک پر رہتی ہے. تو کوئی بھی پروجیکٹ جو ہے وہ جب اس کی لوکیشن اچھی ہوتی ہے، کیونکہ ریل اسٹیٹ میں ہم کہتے ہیں جی 3 ہی چیزیں امپورٹنٹ ہیں، لوکیشن، لوکیشن اور لوکیشن. تو جب کسی پروجیکٹ کی لوکیشن اچھی ہوتی ہے تو وہ پروجیکٹ ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا سکسیسفل پروجیکٹ بن جاتا ہے. تو نووا سٹی پشاور الحمدللہ ایک ایسی لوکیشن پر واقع ہے جو کہ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ خیبر پختونخوا کے بڑے اور میگا پروجیکٹس میں اس کا شمار ہوگا اور یہ ٹاپ آف دا لائن پروجیکٹ کنسیڈر کیا جائے گا. تو اس حوالے سے امید کرتا ہوں کہ آپ کی تمام تر کنفیوژنز دور ہو چکی ہوں گی. مزید کوئی بھی کنفیوژن ہے آپ کے ذہن میں، آپ کو اس حوالے سے مزید جاننا ہے کہ جی لوکیشن کے جو ہے وہ اعتبار سے اگر نووا سٹی پشاور جو ہے وہ کس ایگزیکٹ جگہ پر واقع ہے، کیا پن پوائنٹ لوکیشن ہے، تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آپ ہمارے کامنٹ سیکشن میں ہم سے مزید معلومات پوچھ سکتے ہیں اور ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں گے تو نہ صرف آپ کو انشاءاللہ بکنگ کے حوالے سے معاونت فراہم کریں گے، بلکہ آپ کی جتنے کوسچنز ہیں، جتنے سوالات ابھی تک آپ کے ذہن میں جو ہے موجود ہیں، تو ان تمام سوالات کا بھی بہترین جواب دیں گے. ہم بطور ٹرسٹ مارک ریل اسٹیٹ اینڈ مارکیٹنگ ہمہ وقت آپ کی بہترین رہنمائی کے لیے اور آپ کی سرمایہ کاری کو منافع بخش بنانے کے لیے کوشاں ہیں. آج تک کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی. رمیز شوکت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.